बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कुछ अच्छी खबर नहीं है। रजीम चेंज ऑपरेशन से पहले तो तहरीक इंसाफ के बंदे तोड़े गए थे, लेकिन उसके बाद से अब तक इनको तहरीक इंसाफ के बंदे तोड़ने में कामयाबी नहीं हुई थी। पहली बार ऐसा हुआ है कि तहरीक इंसाफ के बंदे तोड़ने में हाफिज कामयाब हो गया है। फैसला कुन दिन आ गया है, वजीर आजम का इंतखाब होना है आज़ाद कश्मीर के लिए, और इतलात यही हैं कि तहरीक इंसाफ के बंदे तोड़ लिए गए हैं। अब ये तो इतलात हैं, लेकिन अगर मैं पूरी सूरत हाल का जायजा लूं, अली अमीन गंडापुर को पहले गायब करना, फिर गिरफ्तार करना, फिर उसके बाद आज़ाद कश्मीर के वज़ीर आज़म को फ्रिवलस चार्जेस में नाअहल करवाना, तमाम कोर्ट्स को लाइन हाजिर करवाना, हाई कोर्ट से सुप्रीम कोर्ट तक एक ही जुबान बोल रहे हैं आज़ाद कश्मीर में, ये सब करने के बाद पीपल्स पार्टी का सपोर्टेड प्राइम मिनिस्टर लाने की कोशिश करना, ये अचानक नहीं हुआ। ये एक बहुत केयरफुली क्राफ्टेड एक प्लान की वजह से हो रहा है। ये प्लान तब बना था जब आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन हो रहे थे। आपको याद होगा कि तब बिलावल को बिल्कुल फ्री रन दिया गया था, पूरी सपोर्ट फराम की गई थी, बल्कि बिलावल ने सबसे ज़्यादा वक्त आज़ाद कश्मीर में गुजारा था इन इलेक्शंस के लिए। तब आपको पता है कि हम जैसे लोगों ने बहुत शोर डाला था कि आप जो डील करके इनको हुकूमत दे रहे हैं आज़ाद कश्मीर में, या आप नुकसान करेंगे पाकिस्तान का। उस टाइम किसी ना किसी तरह करके अवामी वोट ज्यादा पड़ गया तो तहरीक इंसाफ के लोग जीत गए ज्यादा। लेकिन उसके बाद सूरत हाल यह है कि क्योंकि डील इनिशियली यही हुई थी, उस डील को अब डिलीवर करने की तरफ जा रहे हैं हाफिज साहब। अच्छा, डील क्या होता है कि एक दो लोगों की नहीं होती। कंपनी वो ताकतवर लोग हैं जो ऊपर बैठे होते हैं, पूरी काबीना है, ये सब शामिल होते हैं हर डील में। ये नहीं होता कि एक दो लोगों ने डील की तो सब कुछ कर लिया। हाँ, ऑर्डर एक बंदा ही देता है, लेकिन डील में ये सारे गारंटर्स शामिल होते हैं। ये इनके साथ मुआहदा हो गया था, इनका जुबानी था, रिटर्न था, जो भी, कि आज़ाद कश्मीर में पीपल्स पार्टी को हुकूमत देनी है। अब सूरत हाल ये है कि क्योंकि पीपल्स पार्टी के पास जो तादाद है, इनको 5 और लोगों की ज़रूरत है, तो कोएलिशन के साथ मिलकर ये वहाँ हुकूमत बना सकते हैं। इत्तलात ये हैं कि 5 बंदे इन्होंने तोड़ लिए हैं। मैं कहता हूँ तोड़ लिए नहीं हैं, ये पहले तोड़ लिए थे। उसके बाद अली अमीन गंडापुर को पकड़ा गया, उसके बाद आज़ाद कश्मीर के प्राइम मिनिस्टर को डिस्क्वालीफाई करवाया गया, और अब वो लोग सामने आ जाएंगे। अब असद कैसर और परवेज खटक कोशिश कर रहे हैं। अब कोशिश क्यों करनी पड़ती है जब आपके बंदे आपको छोड़ रहे होते हैं या छोड़ चुके होते हैं, धोखा दे चुके होते हैं? वो कोशिश कर रहे हैं। रात गए भी ये कोशिशें जारी रहीं, शायद सुबह भी ये कोशिशें होंगी कि जो वजीर आजम आज़ाद कश्मीर का इंतखाब होना है, जो लोटे बन रहे हैं या बन गए हैं, पैसे का लालच है, जो भी है, वो ये धोखा ना दें। अब देखिए, जरा लॉजिक की बात करते हैं यहाँ पे थोड़ी सी। जो इमरान खान की पॉपुलैरिटी है इस वक्त, कोई सियासी जमात और फिर पीपल्स पार्टी, यानी पूरे मुल्क में जिनकी 1% भी पॉपुलैरिटी नहीं है, उस जमात में कौन जाना चाहेगा? आप मुझे बताएं। कोई पॉलिटिकल सेंस बनती है? जबकि आपको नजर आ रहा है कि अगर इलेक्शन हो जाते हैं तहरीक इंसाफ क्लीन स्वीप करेगी, लेकिन फिर भी अगर कोई लोटा बनता है तो इसकी दो ही वजूहत हैं। इस्टेब्लिशमेंट ने उनकी कोई कमजोरियां पकड़ के डरा धमका के उनको भेजा है, या उनको पैसों से खरीद लिया गया, और इतना पैसा दिया गया है कि उनको पता है कि आगे सियासत खत्म भी हो जाती है तो हम बाकी जिंदगी सुकून से गुजार सकेंगे। लेकिन ईदर वे ये बंदे तोड़ लिए गए हैं। अब कोशिशें जारी हैं तहरीक इंसाफ की तरफ से, और ये एक सियासी मोजज़ा होगा अगर तहरीक इंसाफ अपनी अक्सरियत के बावजूद प्राइम मिनिस्टर बना लेती है। 27 मेंबर्स की आपको जरूरत होती है। तहरीक इंसाफ के पास 31 बंदे हैं, 5 टूट जाते हैं तो उनके कम हो जाते हैं और दूसरी तरफ के ज्यादा हो जाते हैं। तो ये सारी गेम है इस टाइम जो चल रही है। अब देखना यह है कि क्या परवेज खटक और असद कैसर कामयाब होंगे अपने मिशन में या नहीं होंगे। अमेरिकी अखबारों में आर्टिकल्स लिखवाए जा रहे हैं। बाजवा ने इमरान खान के खिलाफ एक बयानिया बनाया था, जिसकी वजह से अमेरिकी साइफर आया था, जिसकी वजह से अमेरिका इमरान खान से नाराज हुआ था जब इमरान खान की हुकूमत थी। एक तो एब्सोल्युटली नॉट बोलने की वजह से नाराज हुआ था, लेकिन एक लॉबिंग थी जिसकी वजह से नाराज हुआ था। वो लॉबिंग क्या थी कि इमरान खान टीटीपी को सपोर्ट करता है, उनके लिए हमदर्दियां रखता है। इमरान खान अमरीकी मफादात को नुकसान पहुंचाएगा। इमरान खान एक अनस्टेबल बंदा है, और इस तरह की बहुत सारी और बातें की गई थी। रिलीजियस फनाटिक है, फंडामेंटलिस्ट है। अब दोबारा से अमरीकी जरायद में ये आर्टिकल्स लिखवाए जा रहे हैं। मैं फिर कहूंगा ये स्पॉन्सर करके लिखवाए जा रहे हैं, जिसमें यही बयानिया दिया जा रहा है। क्यों?
کہ تحریک انصاف ریچ آؤٹ کر رہی ہے امریکی حکومت کو، اور جو یہاں سے غلط لابنگ کی گئی تھی وہ جو ایئر ہے وہ کلیئر کرنے کی کوشش کر رہی ہے، کیونکہ پاکستان نے کسی ملک کے ساتھ دشمنی نہیں کرنی، عمران خان نے کوئی کٹی نہیں کر لی امریکہ کے ساتھ، تعلقات خراب نہیں کرنے، صرف ان کو یہ کہنا ہے کہ ہم اپنے ملک میں، تم اپنے ملک میں، ہم اپنی عزت کی زندگی گزاریں گے، تم اپنی گزارو، نہ تم ہمیں ڈکٹیشن دو نہ ہم تمہیں ڈکٹیشن دیں گے، نہ تم ہمارے بندوں کو خریدو نہ ہم تمہارے سامنے بکیں گے۔ برابری کی سطح پہ تعلقات عمران خان چاہتے ہیں، تو وہ ایئر کلیئر کرنے کے لیے ان کے لوگ بہت زیادہ کوشش کر رہے ہیں امریکہ میں آج کل۔ اس کوشش کو نقصان پہنچانے کے لیے باقاعدہ لابنگ کی جا رہی ہے، باقاعدہ آرٹیکلز بھی لکھوائے جا رہے ہیں، اہم ترین جرائد میں، وال سٹریٹ جرنل جیسے جرائد میں لکھوائے جا رہے ہیں، اور اس طرح کے بڑے بڑے جریدے ہیں ان میں لکھوائے جا رہے ہیں عمران خان کو اینٹی امریکہ۔ یہی ایگزیکٹلی باجوہ نے کیا تھا کہ عمران خان کو اینٹی امریکہ بنا کے امریکنز کے سامنے رکھا تھا۔ ایک تو یہ ہوا کہ اس ٹائم عمران خان کے خلاف فل آن ایک پروپیگنڈا کیمپین چل رہی ہے، اور دوسرا زلمے خلیل زاد نے آصف زرداری کے الزام لگانے پہ کہ شاید انہوں نے کہ انہیں ایجنٹ کہا یا لابنگ کے لیے استعمال ہونے والا کہا، تو جواب دیتا ہے زلمے خلیل زاد جو سابق امریکی سفیر ہے کہ میں مسٹر 10% کو جواب دے رہا ہوں، میں کسی کے لیے لابی نہیں کرتا، میں کسی ملک کے لیے یا کسی کا ایجنٹ بھی نہیں ہوں، میں نے اپنا سنسیئر کنسرن شو کیا تھا پاکستان کے لیے جو ٹرپل کرائسس چل رہا ہے پاکستان میں، لیکن بدقسمتی سے یہ سب کچھ انٹینسیفائی ہو رہا ہے، اور میں نے سجیسٹ کیا تھا کہ پاکستان کو ان سے نکلنے کے لیے کیا کرنا چاہیے۔ آگے وہ لکھتے ہیں کہ میں زرداری یعنی مسٹر 10% کی طرح اور باقی لوگوں کی طرح دوسرے ملکوں میں جائیدادیں نہیں رکھتا، نہ میرے بڑے بڑے گھر ہیں دوسرے ملکوں میں۔ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اور پاکستان کی جو لیڈرشپ ہے وہ رول آف لا پہ کمٹ کرے، اور اس کی شروعات سپریم کورٹ کے فیصلوں کو تسلیم کر کے ہونی چاہیے، نہ کہ انہیں تقسیم کر کے ہو۔ تو یہ بڑا بی فٹنگ جواب دیا ہے سابق امریکی سفیر زلمے خلیل زاد نے۔ آپ کو بتاتا چلوں کہ زلمے خلیل زاد پاکستان میں موجود تھا جس دوران رجیم چینج آپریشن ہو رہا تھا، تب یہ انہیں برا نہیں لگ رہا تھا، تب سب کچھ کیونکہ ان کے حق میں جا رہا تھا تو یہ خوش تھے کہ وہ آیا ہوا ہے اور اس کی بھی سپورٹ ہمیں مل رہی ہے۔ آج اگر وہ اپنا انڈیپینڈنٹ انالیسس دے رہا ہے تو آج ہی اس کو سازش کہہ رہے ہیں۔ اگر یہ آج سازش ہے تو جس دوران رجیم چینج آپریشن ہو رہا تھا زلمے خلیل زاد پاکستان میں کیا کر رہا تھا؟ کوئی جواب دے دے اس کا۔ اس سوال کا کسی کے پاس کوئی جواب نہیں ہوگا اگر آپ پی ڈی ایم والوں سے پوچھیں۔ تو ایک بڑی سازش ہوئی ہے پاکستان کے خلاف، اور دوبارہ سے کوشش ہو رہی ہے، عالمی جریدوں کو اور لابنگ فرمز کو استعمال کیا جا رہا ہے کہ امریکہ عمران خان پہ ریڈ لائن لگا کے رکھے، تاکہ عمران خان قابل قبول جب نہیں ہوگا عالمی اسٹیبلشمنٹ کے لیے تو لوکل کے لیے ظلم کرنا، قتل کرنا آسان ہو جائے گا۔ اگر عمران خان کے لیے عالمی اسٹیبلشمنٹ نیوٹرل ہو جائے، نیوٹرل کی بات ہو رہی ہے، وہ نیوٹرل ہو جائیں تو یہ عمران خان کو قتل کرنے کی کوشش نہیں کریں گے۔ ابھی صرف اس لیے کر رہے ہیں کہ ان کو امریکہ کی ہلہ شیری ہے۔ یہ واحد وجہ ہے کہ یہ عمران خان کو قتل کرنے کے در پہ ہیں، عمران خان کو گرفتار کر کے ڈنجنز میں ڈالنا چاہتے ہیں، اس کے علاوہ اور کوئی وجہ نہیں ہے۔ ورنہ کسی بندے کو جس پہ کوئی الزام نہ ہو، آپ ایسے ہی فریولس چارجز میں اس کو اٹھا کے ڈال نہیں سکتے۔ نواز شریف کو بھی انہوں نے ایسے گرفتار نہیں کیا تھا۔ نواز شریف کو جب سزا ہوئی تھی عدالت سے تب نواز شریف کی گرفتاری ہوئی تھی، اس سے پہلے نواز شریف کی گرفتاری نہیں ہوئی تھی۔ تو سابق وزرائے اعظموں کو جیلوں میں تو ڈالا گیا، لیکن نواز شریف وہ لاڈلا ہے جس کو سزا ہونے سے پہلے جیل میں نہیں ڈالا گیا۔ عمران خان کو بھی یہ جیل میں ڈالنا چاہتے ہیں۔ اگر وہ 14 مارچ کو ریزسٹنس نہ ہوتی، لوگ زمان پارک پہ اپنی زندگیاں داؤ پہ نہ لگا لیتے، جوانیاں لٹانے کے لیے تیار نہ ہو جاتے، وہ آزادی کا رقص نہ کر رہے ہوتے وہاں پہ، تو یقین مانے کہ یہ لے گئے تھے عمران خان کو، اور ابھی مہینہ گزر جانا تھا اور انہوں نے عمران خان کو پتہ ہی نہیں چلنے دینا تھا کہاں پہ ہے وہ۔ بلوچستان کے دور دراز علاقوں میں جہاں لوگوں کو نام بھی نہیں پتا نا، اس علاقے میں کہیں پھینک دینا تھا۔ اس کے بعد لوگ بے شک سڑکوں پہ پھرتے رہتے، مار دھاڑ، لوگوں کو گھروں میں پکڑنا، انٹرنیٹ بند کرنا، سب شروع ہو جاتا۔ اللہ نے بہت بڑے حادثے سے اس دوران ہمیں بچایا ہے، پوری قوم کو بچایا ہے، لیکن یہ پھر بھی وہی کرنا چاہتے ہیں۔ دعا کریں کہ یہ کامیاب نہ ہو۔ بڑا امپورٹنٹ ہے آزاد کشمیر کے وزیر اعظم کا انتخاب جو ہے، کیونکہ تحریک انصاف کی یہاں پہ شکست یہ ہمیں بتائے گی کہ رجیم چینج آپریشن جاری ہے اور یہ کسی صورت باز آنے والے نہیں ہیں۔ آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ آپ سب کے سننے کا بہت بہت شکریہ۔